آئیے ہم سسٹر نصرت کے ساتھ مل کر ہم گیت گائیں گے، کورس گائیں گے اور خدا کے کلام کی طرف ہم بڑھیں گے، اور پھر جو ہے سسٹر ماریا جو ہے وہ خدا کے کلام کے لیے دعا کریں گی۔ آپ کا مائک آف ہے۔ خداوند میں پھر آپ سب کی سلامتی ہو۔ آئیے ہم گیت گائیں گے۔ گھر گھر میں انجیل سنائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے۔ گھر گھر میں انجیل سنائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے۔ ایسا چھیڑیں گے مل کر ترانہ، جاگ اٹھے گا سارا زمانہ۔ ایسا چھیڑیں گے مل کر ترانہ، جاگ اٹھے گا سارا زمانہ۔ بھولے بھٹکوں کو راہ پر لائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے۔ بھولے بھٹکوں کو راہ پر لائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے۔ گھر گھر میں انجیل سنائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے۔ دل بیدار لے کر اٹھے ہیں، روکھی تلوار لے کر اٹھے ہیں۔ دل بیدار لے کر اٹھے ہیں، روکھی تلوار لے کر اٹھے ہیں۔ موذی شیطان کو باہر بھگائیں گے، پیارے یسوع کا نام سنائیں گے۔ گھر گھر میں انجیل سنائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے۔ جھنڈے گاڑیں گے یسوع کے نام کے، ہوں گے مرکز مقدس کلام کے۔ جھنڈے گاڑیں گے یسوع کے نام کے، ہوں گے مرکز مقدس مقام کے۔ اس کا پیغام سب کو سنائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے۔ اس کا پیغام سب کو بتائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے۔ گھر گھر میں انجیل سنائیں گے، پیارے یسوع کا نام بتائیں گے۔ آمین، ہاللویا۔ آئیے ہم خدا کے کلام کی طرف بڑھتے ہیں اور ہم کورس گائیں گے۔ سسٹر ماریا کے ساتھ مل کر ہم کورس گائیں گے۔ ہاللویا، خدا تیری تعریف ہو۔ تو آج خدا ان لوگوں کے ساتھ بول، تیری شکر گزاری۔ لب کو تو کھول، مجھ سے تو بول۔ لب کو تو کھول، مجھ سے تو بول۔ تیری آواز سننے کو بےتاب ہوں، تیری آواز سننے کو بےتاب ہوں، تیری آواز سننے کو بےتاب ہوں، تیری آواز سننے کو بےتاب ہوں۔ لب کو تو کھول، مجھ سے تو بول۔ لب کو تو کھول، مجھ سے تو بول۔ سہارا نہیں
कोई तेरे सिवा संभालूंगा मैं ही, तूने कहा सहारा नहीं, कोई तेरे सिवा संभालूंगा मैं ही, तूने कहा तेरे कदमों में आने को बेताब हूँ, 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 लब को तू खोल मुझसे तू बोल, लब को तू खोल मुझसे तू हालेलुया। हम खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं। उनका मेरा नेट स्लो है जिसकी वजह से वो थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा है। तो आइए अब हम सिस्टर नुसरत के साथ मिलकर खुदा के कलाम के लिए दुआ करेंगे, फिर उसके बाद हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। कदूस मेहरबान बाप खुदाऊं तेरा शुक्र तेरी हम तेरी सताइश तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदाऊं कि तू यहाँ पे मौजूद है खुदाऊं तेरे इस मज़बा के लिए तेरा शुक्र अदा करते हैं खुदाऊं। और खुदाऊं हम गीत गाते हुए तेरी मदद सराय करते हुए तेरे शुक्र बजा लाते हुए तेरी बारगाह में दाखिल हैं। आए खुदाऊं तू अपना आसमान खोल और आए खुदाऊं अपने रूह से हम सबको ममूर कर दे। अब हम आए खुदाऊं टाइम आ चुका कि हम आए खुदाऊं तेरी मीठी आवाज को सुने। आए खुदाऊं कि तू हमसे कलाम करे। आए खुदाऊं और हम जानना चाहते हैं कि आज तेरे मुंह की बात आज तेरे कलाम में हमारे लिए क्या है खुदाऊं, ताकि तू हमारी ताकि हम उसको सुने और समझें और अपनी जिंदगी में उसको इस्तेमाल करें। आए खुदाऊं तुझसे दुआ करती हूँ तेरे बंदा के लिए, तेरी बंदी के लिए आए खुदाऊं, जो कि तेरे कलाम को सुनाने को आए खुदाऊं, जिसके मुंह पे तू अपना कलाम रख चुका है खुदाऊं। तो उसको बड़ी बढ़कर से माला माल कर उसको अपने रूह की ममूरी दे आए खुदावंद, उसको अपने रूह कुदस से भरते आए खुदावंद, और उसका मुंह और जुबान का जिम्मा ले आए खुदावंद। उसके कानों को तो खोलना, उसको उसके दिमाग को तो खोलना है खुदावंद, तो उसको हिकमत और दनाई और वो अल्फाज दे जो तू आए तेरी तरफ से आए खुदावंद, और जो आए खुदावंद तू चाहता है तू हमसे कलाम कर अपने बंदा के वसीले से आए खुदावंद। और आए खुदावंद अपने रूह का मसा हम सब पर ठहर जाए खुदावंद, और जितने लोग इस कलाम को सुने आए खुदावंद वो भी इससे बरकत पाए आए खुदावंद, ताकि हम सब मिलकर आए खुदावंद तेरे आने की जो तैयारी में लगे हुए हैं खुदावंद, तेरी पहले आने की खुशी में हम आए खुदावंद मसरूर हैं। और आए खुदावंद अब हम तेरी दूसरी आमद की तैयारी के लिए आए खुदावंद अपने आप को तैयार कर रहे हैं खुदावंद। इसलिए तुझसे दुआ करते हैं खुदावंद कि तू हम सबको तू अपने कलाम के वसीले से बड़ी बरकत अता करना है खुदावंद, ताकि ये कलाम हमारे लिए है खुदावंद जो कि हमारे लिए हमारी राह के लिए रोशनी, हमारे राहों के लिए चिराग है खुदाम, हमारे लिए एक खुदाम हम हमारे लिए हर चीज से ज्यादा आला दर्जा रखे है खुदाम, और हम कलाम को सबसे ज्यादा अपनी जिंदगी में लें और इस्तेमाल करें आए खुदाम। जो कुछ मांगते हैं तेरे प्यारे बेटे मसीह यीशु के नाम से, आमीन आमीन आमीन। आइए अब हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं। हम खुदा के जलाल के लिए, खुदा की इज्जत और एहतराम के लिए हम जोरदार तालीम बजाएंगे, और खुदा के खादिम खुदा के कलाम के लिए, खुदा के तमाम खादमीन के लिए, तमाम यहाँ पर जितने भी पार्टिसिपेंट्स हैं हम उनके लिए खुदा की शुक्रगुजारी करते हैं कि खुदा ने हम सबको जिंदा और सलामत रखा है, खुदा ने हमें खड़ा किया है, खुदा ने हमें चुना है, उसका फजल हम पर हुआ है, हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं। तो आइए अब हम खुदा के कलाम की तरफ बढ़ते हैं और हम खुदा के कलाम की मीठी बातों को हम सुनते हैं, हम खुदा की आवाज को सुनते हैं।
आज खुदावंद जो हमसे कलाम करने को है, खुदावंद जो हमसे बोलने को है, हम खुदावंद के नाम को इज्जत और जलाल देते हैं। हम सारी इज्जत और सारा जलाल खुदा बाप, खुदा बेटे और खुदा रूहुल कुद्स को देते हैं, क्योंकि वही कुदरत, हशमत और बुजुर्गी के लायक है। और हम उसकी शुक्रगुजारी करते हैं, हम खुदावंद की हमद और सताइश करते हैं, हम उसकी तारीफ करते हैं, क्योंकि वही कदूस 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 रब्बुल अफ़्फ़ाज है। और फरिश्ते जो आसमान पर हैं, वो जो लश्करों का खुदा है, जो जिसने अपने लश्कर तैयार किए हैं कि उसकी हमद और सताइश करें, और जो उसकी मर्जी को बजा लाते हैं। इसी तरह से वो जमीन पर भी चाहता है कि उसके लश्कर तैयार हों, जो हर वक्त उसको कदूस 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 पुकारते रहें, जो हर वक्त उसकी हमद और सताइश करते रहें, जो रूह और सच्चाई से जो उसकी वर्शिप करें। हम खुदा उनकी शुक्रगुजारी करते हैं। तो आइए आज के हम कलाम की तरफ बढ़ते हैं, क्योंकि आजकल क्रिसमस का सीजन है, तो हम जो है हम उसी के हवाले से हम बात करेंगे। तो पिछले हमने बात की थी यूहन्ना इस्तबागी के बारे में, कि यूहन्ना इस्तबागी जो है वो मतलब वो कैसा खुदा ने उस पर फजल किया, और वो कैसा ही माँ के बतन से जो है रूहुल कुद्स से भरा हुआ, खुदा की नजर में बुजुर्ग और सब नबियों से आला और सब नबियों से वो बड़ा नबी वो कहलाया। तो हम जो है आज बात करेंगे लूका की इंजील, उसी चैप्टर में से हम बात करेंगे, उसके 26 आयत से लेकर हम पढ़ेंगे 38 आयाते मुकद्दसा तक हम पढ़ेंगे। अगर सिस्टर मारिया या कोई और अगर हमें पढ़ने में रहनुमाई कर सकता है, तो वो हमें पढ़ने में रहनुमाई करे। लूका की इंजील, उसका पहला बाब, उसकी 26 से उसकी 38 आयाते मुकद्दसा। आइए हम पढ़ते हैं। छठे महीने में जिब्राइल फरिश्ता खुदा की तरफ से गलील के एक शहर में जिसका नाम नासरत था, एक कुंवारी के पास भेजा गया, जिसकी मंगनी दाऊद के घराने के एक मर्द यूसुफ नाम से हुई थी, और वो उस कुंवारी का नाम मरियम था। और फरिश्ता ने उसके पास अंदर आकर कहा, सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ है, खुदावन तेरे साथ है। वो इस कलाम से बहुत घबरा गई और सोचने लगी कि ये कैसा सलाम है। फरिश्ता ने उससे कहा, ए मरियम, खौफ न कर, क्योंकि खुदा की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है, और देख तू हामला होगी और तेरे बेटा होगा, जिसका उसका नाम यस्सु रखना। वो बुजुर्ग होगा और खुदा ताला का बेटा कहलाएगा, और खुदावंद खुदा उसके बाप दाऊद का तख्त उसे देगा, और वो याकूब के घराने पर अबद तक बादशाही करेगा, और उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। मरियम ने फरिश्ता से कहा, ये क्यों कर होगा, जबकि मैं मर्द को नहीं जानती। और फरिश्ता ने जवाब में उससे कहा कि रूहुल कुद्स तुझ पर नाजिल होगा, और खुदा ताला की कुदरत तुझ पर साया डालेगी, और इस सबब से वो मालूद मुकद्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। और देख, तेरी रिश्तेदार लिशबा के भी बुढ़ापे में बेटा होने वाला है, और अब उसको जो भांज कहलाती थी, छठा महीना है, क्योंकि जो कौल खुदा की तरफ से है वो हरगिज बेतासीर ना होगा। मरियम ने कहा, देख मैं खुदावंद की बंदी हूँ, मेरे लिए तेरे कौल के मुआफिक हो। तब फरिश्ता उसके पास से चला गया। खुदा के कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइस से बरकत हो। तो आइए हम बात करते हैं। आज ये जो पूरा हवाला पढ़ा गया है, ये खास क्रिसमस के मौका पर ये हर जगह ही पढ़ा जाता है, और इस हवाले को बहुत ज्यादा मतलब पढ़ा जाता है, इस पे बात की जाती है। लेकिन हम जो आज सिर्फ इस पूरे हवाला में से जिस पर हम बात करेंगे, हम जो है उसकी 28 और जो 29 आयत है, हम उसमें बात करेंगे, कि जिसमें लिखा है कि और फरिश्ता ने उसके पास अंदर आकर कहा, सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ है, खुदावन तेरे साथ है। वो इस कलाम से बहुत घबरा गई और सोचने लगी कि ये कैसा सलाम है। फरिश्ता ने उससे कहा, ए मरियम, खौफ ना कर, क्योंकि खुदा की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है। तो आज हम इस पे सिर्फ बात करेंगे। तो हम बात करते हैं कि फरिश्ता जब मुकद्दसा मरियम के पास आता है, और हम ये भी जानते हैं कि ये गलील का इलाका जो है वो यहूदिया अ, अ, बनी इसराइल जब जो उस वक्त जो है फलस्तीन कहलाता था, और ये जो उनमें गलील का जो इलाका था, गलील की झील का जो इलाका था, जो नासरत का इलाका था, नासरत एक छोटा सा गांव था जिसमें मुकद्दसा मरियम रहती थी, और मुकद्दसा मरियम उस छोटे से गांव की एक कुंवारी लड़की थी,
جس کی منگنی جو ہے وہ حضرت یوسف کے ساتھ ہوئی تھی. اور ہم جانتے ہیں کہ یہودی روایات کے مطابق جب دونوں کی منگنی آپس میں ہو جاتی ہے تو اٹ مینس کہ وہ دونوں جو ہے وہ میاں بیوی کی حیثیت سے ہوتے ہیں، لیکن وہ ابھی اکٹھے نہیں ہوئے تھے. یعنی اس کے ماں باپ نے مقدسہ مریم کو ابھی حضرت یوسف کے پاس نہیں بھیجا تھا. یعنی جیسے کہ ہمارے مشرقی ہم کہتے ہیں روایات میں کہ ابھی تک اس کی رخصتی نہیں ہوئی تھی، تو ابھی وہ الگ ہی رہتے تھے ایک دوسرے سے. کیونکہ یہودی روایت کے مطابق ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ جو لڑکا ہوتا ہے وہ لڑکی کے لیے جو ہے وہ گھر تیار کرتا ہے، جہیز تیار کرتا ہے، وہ سارا ساز و سامان ایک گھر بناتا ہے، اس کے اندر ساری آرام و آسائش کی چیزیں جو ہے وہ پہلے وہ مہیا کرتا ہے، پھر اس کے بعد وہ اپنی بیوی کو اپنے گھر میں لے کر آتا ہے. اور وہ بھی بزرگوں کی ایک مطلب ایک جرگہ یا ایک پنچایت ہوتی ہے، اس میں بزرگ جو ہیں پھر اس بات کی اجازت دیتے ہیں، اور وہ جو شرعی جو عالم ہوتے ہیں، جو بزرگ ہوتے ہیں، وہ اس بات کی اجازت دیتے ہیں، تو پھر وہ مرد جو ہے وہ عورت کو یا اپنی بیوی کو اپنے ہاں لے کر آتا ہے، اور پھر وہ دونوں میاں بیوی کی حیثیت سے رہتے ہیں. اسی طرح سے مقدسہ مریم اور جو حضرت یوسف ہے وہ دونوں بھی جو ہیں وہ منگنی تو ان کی ہو چکی تھی، لیکن وہ ابھی تک اکٹھے نہیں ہوئے، تو اس بات کا انتظار کر رہے تھے کہ کب جو ہے وہ مطلب جو ہے ان کا ٹائم آئے اور وہ دونوں جو ہے ایک دوسرے کے ساتھ میاں بیوی کی حیثیت سے زندگی گزاریں. تو ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اسی کے دوران میں جو ہے فرشتہ جو ہے وہ مقدسہ مریم کے پاس آتا ہے اور مقدسہ مریم کو کہتا ہے کہ تجھ کو جس پر فضل ہوا ہے خداوند تیرے ساتھ ہے. ہم یہاں پر ایک بات جو اکثر بولی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ مقدسہ مریم پر جو ہے وہ فضل ہوا ہے، وہ پرفضل ہے. بے شک مقدسہ مریم جو ہے وہ پرفضل ہے، اس پر خداوند کا فضل ہوا ہے. فضل کا مطلب جو ہے یہ ہے کہ ہر وہ شخص یا ہر وہ انسان جس کو خدا کی جو ہائیلی فیور حاصل ہوتی ہے، یعنی خدا کی طرف سے وہ بہت ہی زیادہ فیوریبل ہوتا ہے، خدا اس کو پسند کر لیتا ہے، خدا اس کو چن لیتا ہے. جب خدا اس کو چن لیتا ہے اور اس پر اپنی فیور کرتا ہے تو خدا پھر اس کو ہم بائبل کے الفاظ میں ہم کہتے ہیں کہ اس پر فضل ہوا ہے. یعنی خدا ان کا فضل اس پر ہوا ہے اور خدا کی حمایت اس کو حاصل ہے. خدا کی طرف سے اس کو خدا یعنی اس کو محبت کرتا ہے، خدا اس شخص کو پیار کرتا ہے اور خدا نے اس شخص کو اپنے کام کو پورا کرنے کے لیے چن لیا ہے. جو خدا کا مقصد ہے یا خدا کا جو مطلب ہے زمین پر، جو خدا جس پلان کو جس منصوبے کو زمین پر پورا کرنا چاہتا ہے وہ اس شخص کے ذریعے سے خدا جو ہے وہ پورا کرنا چاہتا ہے. تو ہم سب یہ دیکھتے ہیں کہ نجات کے منصوبے کے بارے میں ہم سب جانتے ہیں کہ یہ بنائے عالم سے پیشتر سے ہی نجات کا منصوبہ تیار کیا گیا تھا. اور ہم سب یہ بھی جانتے ہیں کہ ابلیس اور سانپ کے ساتھ خدا نے وعدہ کیا تھا کہ میں عورت کی نسل اور تیری نسل کے درمیان میں دشمنی پیدا کروں گا، مطلب میں ایک ایسا جو ہے وہ سرما پیدا کروں گا، نجات کا ایسا منصوبہ لے کر آؤں گا کہ جو تیری ایڑی پر جو ہے تیرے اپنی ایڑی سے جو ہے تیرے پاؤں تیری جو ہے گردن کو کچلے گا. کہ مطلب کہ خدا کا بیٹا جو ہے وہ پیدا ہوگا اور خدا کا وہ منصوبہ جو نجات کا منصوبہ خدا نے تیار کیا تھا اس کے لیے خدا نے کیا کیا کہ خدا نے مقدسہ مریم کو چنا تاکہ اس نجات کے منصوبے کو زمین پر پورا کرنے کے لیے جو ہے وہ وسیلہ بنے. تو مقدسہ مریم کے بارے میں ہم دیکھتے ہیں کہ مقدسہ مریم اس سلام سے جو ہے وہ گھبرا جاتی ہے. تو اگر ہم بائبل میں دیکھیں تو بائبل میں جو ہے کیونکہ سلام کرنے کا جو طریقہ ہے وہ اکثر لوگوں پر جب بھی فرشتہ ظاہر ہوا ہے اکثر لوگوں پر فرشتہ جو ہے وہ اسی طرح سے سلام کرتا ہے، اسی طرح سے ان سے بات کرتا ہے. اسی طرح سے ہم پولس رسول کے خطوط بھی پڑھتے ہیں تو پولس رسول جو ہے وہ عبرانی کیونکہ تھا اور وہ اگر مطلب ارامی زبان میں بھی بولتا، عبرانی زبان میں بھی بولتا ہے یا کسی اور لینگویج یونانی زبان میں بھی بولتا ہے تو وہ پھر بھی وہ یہی کہتا ہے کہ سلام اور سلامتی. ہم جانتے ہیں کہ ہماری یہ مشرقی روایت میں سلام یا سلامتی یا خداوند تیرے ساتھ ہے یا تجھ پر فضل ہوا ہے یا خداوند کا فضل آپ پر ہوتا رہے، یہ جو ہے ایک طریقہ ہے کسی کو مطلب گریٹنگ کرنے کا، کسی کو سلام کرنے کا، کسی کو جو ہے کسی کے ساتھ مخاطب ہونے کا. تو فرشتہ بھی جو ہے اسی طریقے کو استعمال کرتے ہیں وہ مقدسہ مریم سے بات کرتا ہے کہ تجھ پر
فضل ہوا ہے، سلام اے مریم تجھ پر فضل ہوا، یعنی تجھ پر سلامتی ہو۔ یعنی یہ ایک روایتی طریقہ ہے جس کو فرشتہ جو ہے وہ استعمال کرتا ہے۔ اگر ہم پیچھے اس میں جائیں، پرانے عہد نامہ میں جائیں، تو ہم وہاں پہ قضات کی کتاب کا جب ہم مطالعہ کریں تو قضات کی کتاب میں بھی جو ہے ہم دیکھتے ہیں کہ جب جدعون جو ہے اس کو خداوند چنتا ہے تو اس کے ساتھ بھی جب فرشتہ آ کے کلام کرتا ہے تو فرشتہ اس کو بھی یہی بات کرتا ہے، اس کے ساتھ بھی یہی کہتا ہے کہ خداوند تیرے ساتھ ہے، خداوند تیرے ساتھ ہے۔ خداوند کے ہمارے ساتھ ہونے کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ خداوند کا ہمارے ساتھ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ خدا کا فضل ہم پر ہوا ہے، یعنی خدا کی فیور ہمیں حاصل ہے۔ اب ہم جو بھی کام کریں گے، ہم خدا جو ہے وہ ہمارے ساتھ ہوگا اور خدا ہمیں سرفرازی بخشے گا، خدا ہمیں فتح مندی بخشے گا۔ اسی میں ہم دیکھتے ہیں کہ اس کے 6 باب میں قضات کی اگر ہم دیکھیں اس کی کتاب میں، اس کے 6 باب میں جب وہ فرشتہ اس کے پاس آتا ہے تو اس کو کیسے کہتا ہے؟ قضات 6 باب اس کا جو ہے 12 آیت میں ہم دیکھتے ہیں تو وہ کہتا ہے کہ اور خداوند کا فرشتہ اسے دکھائی دے کر اس سے کہنے لگا کہ اے زبردست سرما، خداوند تیرے ساتھ ہے۔ اور اسی طرح سے جو آگے بہت سارے حوالہ جات ہیں جس میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی خدا اپنے فرشتوں کو بھیجتا ہے یا خدا خود لوگوں کے ساتھ جب بھی کلام کرتا ہے تو خدا ان پر یہی واضح کرتا ہے کہ میں تیرے ساتھ ہوں، میں تیرے ساتھ ہوں گا، میں تجھے سرفرازی بخشوں گا، میں تجھے فتح مندی بخشوں گا۔ اسی طرح سے فرشتہ جو ہے وہ مقدسہ مریم کے پاس بھی جو ہے وہ یہی پیغام لے کر آتا ہے کہ خدا کی طرف سے تو فیورڈ ہے، یعنی خدا کی طرف سے تجھے حمایت حاصل ہوئی ہے، خدا نے تجھے چنا ہے، اور کہ تو جو ہے اس کے اس نجات کے منصوبے کے لیے جو ہے تو جو ہے اس کو پورا کرے، تاکہ زمین پر پورا کرنے کے لیے تجھے اس کام کے لیے چنا گیا ہے۔ ہم سب یہ جانتے ہیں کہ بائبل مقدس بھی ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ خدا نے اپنے کام کو کرنے کے لیے خدا نے مختلف طریقوں سے مختلف لوگوں کو چنا ہے۔ جیسے کہ ابھی ہم نے پچھلے دفعہ دیکھا تھا کہ یوحنا اصطباغی کے بارے میں جب فرشتہ جو ہے وہ زکریا کے پاس آتا ہے تو اس سے بھی وہ یہی بات کرتا ہے کہ مطلب تم لوگ جو الزبات اور جو زکریا ہے وہ خدا کی نظر میں جو ہے وہ راست باز ہیں۔ اسی طرح سے ہم دیکھتے ہیں کہ ایوب کے لیے بھی خدا جو ہے وہ راست بازی کا لفظ استعمال کرتا ہے۔ داؤد کو جب خدا چنتا ہے تو خدا یہ کہتا ہے کہ مطلب جو ہے مجھے میرے دل کے مطابق ایک شخص جو ہے وہ ایک نبی جو ہے ایک بادشاہ جو ہے وہ مل گیا ہے۔ تو اسی طرح سے مطلب خدا جب بھی کسی کو چنتا ہے خدا مختلف لوگوں سے مختلف کام کرتا ہے۔ اس میں بہت سارے لوگ خدا کی نظر میں راست باز بھی ہوتے ہیں جو خدا کے منصوبوں کو، خدا کے حکموں کو مانتے ہیں اور خدا کے خوف میں زندگی گزارتے ہیں، خدا کی راست بازی میں چلتے ہیں، خدا کے خوف کے ساتھ چلتے ہیں اور خدا کے ساتھ وفاداری سے چلتے ہیں، تو خدا ان سے جو ہے وہ کام لیتا ہے۔ اسی طرح سے ہم بائبل میں یہ بھی دیکھتے ہیں کہ خدا نے بعض اوقات ایسے لوگوں کو بھی چنا ہے کہ جو راست باز نہیں بھی ہوتے، جو گناہ میں ہوتے ہیں، جو اس کے حکموں پر نہیں چل رہے ہوتے، لیکن پھر بھی خدا ان کو اپنے منصوبوں کے لیے چنتا ہے۔ جیسے کہ ہم سول کی مثال ہمارے سامنے ہے کہ وہ جو ہے وہ استفنس کو قتل کروانے کے لیے جو ہے وہ مطلب اس میں شامل تھا، اس کے قاتلوں میں اس کا بھی کردار تھا۔ اور اس کے بعد جو ہے ہم اور بہت سارے ایسے لوگ ہیں، فرعون ہے، اس کو بھی خدا نے جو ہے حالانکہ وہ خدا کے ساتھ چلنے والا نہیں تھا، خدا کا منکر تھا، لیکن خدا نے اس کو اپنے جلال کے لیے استعمال کیا۔ خدا نے ساؤل کے لیے بھی ہم جانتے ہیں کہ خدا نے ساؤل کے لیے یہ کہا تھا کہ یہ میرا چنا ہوا بندہ ہے، میرا چنا ہوا وسیلہ ہے جو غیر قوموں کے میں میرے نام کی جو ہے وہ منادی کرے گا، خوشخبری جو ہے اس کو سنائے گا۔ تو اسی طرح سے مقدسہ مریم جو ہے وہ بھی ایک مطلب ہم مقدسہ مریم کے بارے میں کہتے ہیں کہ وہ ایک راست باز خاتون تھی، جس طرح سے الزبات جو ہے وہ راست باز تھے اور زکریا راست باز تھے، ان دونوں کو چنا گیا کہ وہ یوحنا اصطباغی کے ماں باپ ہوں، اسی طرح سے مقدسہ مریم کو چنا گیا کہ وہ خدا یسوع مسیح کی ماں ہو۔ تو فضل کا مطلب جیسے ہم نے پہلے دیکھا ہے کہ فضل جو ہے وہ کس طرح سے
کہ خدا کا خاص فضل اس پر ہوا، خدا نے خاص اس کو اس خاص منصوبے کے لیے چنا۔ ہم مقدسہ مریم کو ہم اس لیے زیادہ عزت یا اس لیے زیادہ ہم دیتے ہیں کیونکہ مقدسہ مریم کو خاص اس لیے چنا گیا کہ وہ ہمارے مسیحا کی ماں ہو، وہ ہمارے نجات دہندہ کی ماں ہو، وہ اس نجات کے منصوبے کو جو دنیا کا سب سے بڑا منصوبہ، جو خدا کا سب سے بڑا منصوبہ تھا، اس کو پورا کرنے کے لیے جو ہے وہ وسیلہ بنی۔ اس لیے مقدسہ مریم کا درجہ جو ہے وہ سب عورتوں میں سے زیادہ ہے۔ اسی لیے وہ آگے کہا جاتا ہے نا کہ جب وہ الزبات کے پاس جاتی ہے تو الزبات جو ہے روح القدس سے جب بھر جاتی ہے تو وہ اور بلند آواز سے پکار کر کہنے لگی کہ تو عورتوں میں مبارک ہے اور تیرے رحم کا پھل مبارک ہے۔ مطلب وہ کیوں کہتی ہے؟ وہ اس لیے کہتی ہے کہ تو عورتوں میں سے مبارک ہے کیونکہ تو وہ عورت ہے جو ایک خاص منصوبے کو جو ہے وہ پورا کرنے کے لیے چنی گئی۔ حالانکہ بائبل ہمیں یہ سکھاتی ہے کہ بہت ساری عورتیں جو ہیں خدا کے کلام کو، خدا کی منادی کے لیے، خدا کے مقصد کے لیے بہت ساری عورتیں چنی گئی، لیکن مقدسہ مریم ان سے زیادہ مبارک کیوں کہلائی؟ کیونکہ وہ ایک خدا کے خاص منصوبے کو، خدا کے بیٹے کی اور خدا یسوع مسیح کی ماں بننے کے لیے چنی گئی، اس لیے اس کو جو ہے وہ عورتوں میں سے مبارک ہونے کا درجہ، یعنی سب سے زیادہ رتبہ جو ہے وہ مقدسہ مریم کو دیا گیا ہے۔ حالانکہ مقدسہ مریم جو ہے وہ اس سلام سے گھبرا جاتی ہے، وہ پریشان ہو جاتی ہے، لیکن فرشتہ، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ فرشتہ اس کو بار بار یہ بات کہتا ہے کہ تجھ پر خداوند کا فضل ہوا ہے، کہ وہ اس کو تسلی دیتا ہے کہ خداوند تیرے ساتھ ہے، تجھ پر خدا کا فضل ہوا ہے، کیونکہ وہ یہ اس بات کو جانتا ہے کہ ایک کنواری لڑکی کے لیے ایک بیٹے کی پیدائش اور ایک بچے کی پیدائش کنواری لڑکی کے لیے کتنا مشکل کام ہے، اور وہ بھی یہودی قوم میں۔ تو وہ یہ جانتا ہے کہ وہ اس تمام مشکل مراحل سے گزرے گی، اور وہ اس کو تسلی دیتا ہے کہ نہیں، خداوند تیرے ساتھ ہے، خداوند تیرے ساتھ ہوگا، تجھ پر فضل ہوا ہے، یعنی خدا کی خاص تجھے فیور حاصل ہے کہ تو اس منصوبے کو پورا کر سکے اور تو اس کو کرے گی۔ اور وہ، ہم یہ جانتے ہیں کہ مقدسہ مریم بہت ہی حلیمگی کے ساتھ، عاجزی کے ساتھ وہ اس پیغام کو جو ہے وہ قبول کرتی ہے، اسے اپنے اندر لیتی ہے، کیونکہ مقدسہ مریم کے بارے میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ مقدسہ مریم کو جب بھی خدا یسوع مسیح کے بارے میں یا جب بھی خداوند کی طرف سے دوسرے لوگوں کے وسیلہ سے جب بھی اس کو جو ہے وہ کلام دیا جاتا ہے تو وہ اس کو کیا کرتی ہے؟ اس کی حلیمگی اور اس کی عاجزی اس بات سے ظاہر ہوتی ہے کہ وہ اس کلام کو اپنے دل میں رکھتی ہے، اور اس دل میں رکھ کر اس پر وہ غور کرتی رہتی ہے، یعنی اس پہ میڈیٹیشن کرتی ہے، اس کو غور کرتی ہے، اس کو اپنے اندر قبول کرتی ہے، اس کو اپنے اندر لیتی ہے۔ اس وجہ سے جو ہے مقدسہ مریم جو ہے اس کو خاص فیور بھی خدا کی طرف سے حاصل تھی، اور وہ یہ کہ وہ اس منصوبے کو پایا تکمیل تک پہنچا سکے، اور یہ بات بھی کہ وہ خدا کے کلام کو اپنے دل سے قبول کرتی ہے، اور خداوند اپنا آپ اس نے خداوند کو دیا، اسی لیے ایک یہ جو ہے بات کہ وہ اپنے بیٹے کو بھی قربان کر سکی، صلیب پر اپنے بیٹے کو قربان کر سکی، اپنے بیٹے کو اس نے چھوڑ دیا، اپنے بیٹے پر اس نے اپنا حق نہیں جتایا، اس نے اپنے بیٹے کو خدا کے لیے دے دیا، اور وہ بیٹے کو قربان ہونے کے لیے بھی اس نے دے دیا۔ یہ بڑی بات ہے کہ وہ یہ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ خدا سے کتنی زیادہ محبت کرتی ہے، اور خدا کے ساتھ کتنی حلیمگی اور عاجزی کے ساتھ جو ہے وہ خدا کے ساتھ چلتی ہے۔ تو آگے ہم یہ دیکھتے ہیں کہ جب مقدسہ مریم جو ہے وہ الزبات کے پاس جاتی ہے تو وہ کیا کہتی ہے؟ اور پھر مریم نے کہا کہ میری جان خداوند کی بڑائی کرتی ہے۔ یہ اس کی حلیمگی کو ظاہر کرتا ہے۔ جب وہ فرشتے کے اس پیغام کو قبول کر لیتی ہے، وہ جیسے فرشتے کو کہتی ہے کہ میرے لیے تیرے قول کے موافق ہو، کہ جیسا خدا نے اپنا قول یا اپنا کلمہ یا اپنا کلام میرے لیے نازل کیا ہے ویسا ہی ہو، وہ اپنے آپ کو اس کے لیے سرنڈر کر دیتی ہے، اپنے آپ کو سپرد کر دیتی ہے۔ تو پھر جو ہے وہ بڑی حلیمگی اور عاجزی کے ساتھ کہتی ہے کہ میری جان خداوند کی بڑائی کرتی ہے، اور میری روح میرے مننجی خدا سے خوش ہوئی، کیونکہ اس نے اپنی بندی کے پست حالی پر نظر کی، اور دیکھ اب سے لے کر ہر زمانہ کے لوگ مجھ کو مبارک کہیں گے۔ یہاں پر ہم یہ بھی دیکھتے ہیں کہ مقدسہ مریم جو ہے اس کی روح اب جو ہے خوش ہے، اس کی روح جو ہے خداوند کی تعریف کر رہی ہے، اور وہ روح میں ہی خداوند یسوع المسیح کو جو ہے اپنا نجات دہندہ قبول کرتی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ میں اپنے نجات دینے والے خدا سے خوش ہوئی کہ اس نے میرے لیے، نہ صرف اس نے میرے لیے
बल्कि उसने तमाम बनी इसराइल कौम के लिए, बल्कि तमाम लोगों के लिए जो है उसने नजात का मंसूबा, जिसका वादा उसने किया था, उसको पूरा करने के लिए खुदा जो है वो कादिर है। और खुदा, अब वो वक्त आ गया है कि खुदा उस वादे को पूरा करे जो उसने बाप इब्राहिम से किया, जो उसने दाऊद से किया, जो उसने मूसा से किया, जो उसने अपने अनबिया से किया, कि वो अपनी कौम बनी इसराइल को छुड़ाएगा। क्योंकि हम सब जानते हैं कि बनी इसराइल कौम अब मसीहा का राह देखती थी, मसीहा की जो है वो इंतजार करती थी। क्योंकि जैसे नबियों ने, या जैसे कि शरीयत में लिखा है, जैसे कि तौरात में लिखा है, जैसे कि खुदा के सहाइफ अनबिया में लिखा है, वो सब कुछ अब पूरा होने जा रहा था। तो मुकद्दसा मरियम इस बात से खुश हो जाती है कि अब वो खुदा का मंसूबा जो होने वाला था, अब वो पूरा होने लगा है। अब खुदा ने कलाम किया है, और अब खुदा ने हमारी सुनी है कि उसने मेरी पस्त हाली पर नजर की। यहाँ पर भी हम देखते हैं कि वो मुकद्दसा मरियम की जो है हलीम की और आजिज़ी जो है वो ज़ाहिर होती है, और वो अपने आप को गुनहगार समझती है, इसलिए वो खुदा यीशु मसीह को अपना निजात दहिंदा मानती है। बेशक हम जानते हैं कि वो रास्तबाज है, वो बहुत ही ज्यादा खुदा की नजर में पाक है, लेकिन वो अपने अंदर ये बात रखती है कि मैं एक इंसान हूँ, और इंसान होते हुए हम सब जो है, जैसे खुदा के कलाम में लिखा है कि हम सब गुनाह में हैं, हम सब खुदा के जलाल से महरूम है, और हम सबको नजात दहिंदा की जरूरत है। वो इस बात को, इस भेद को समझती है। और हम सब ये भी जानते हैं कि खुदा का फजल का मतलब क्या है। खुदा का फजल का मतलब यह है कि ये सिर्फ मुकद्दसा मरियम ही पर नहीं हुआ, ये बहुत सारे लोगों पर, उन सब लोगों पर होता है जिनको खुदा जो है वो चुन लेता है, जिनको खुदा अपने मकसद के लिए चुनता है। जैसे कि मैंने आपसे कहा कि मुकद्दसा मरियम जो है वो, इसलिए हम मुकद्दसा मरियम को जो है वो एक खास रुतबा और एक खास मकाम इसलिए हासिल है क्योंकि वो मसीहा की माँ है। अगर हम खुदा के फजल की बात करें, खुदा के चुनने की बात करें, खुदा की हमायत की बात करें, तो अगर हम ये देखें, हम इफ्सियों के खत उसके जो है पहले बाब उसकी 6 और 5 आयत से हम शुरू करते हैं, जिसमें यूं लिखा हुआ है कि और उसने अपनी मर्जी के नेक इरादा के मुवाफिक हमें अपने लिए पेशतर से मुकर्रर किया कि यीशु मसीह के वसीला से उसके ले पालिक बेटे हों। यहाँ पर हम ये देखते हैं कि खुदा का बंदा पौलुस रसूल कहता है कि और उसने अपनी मर्जी के नेक इरादा के मुवाफिक हमें अपने लिए पेशतर से मुकर्रर किया कि यीशु मसीह के वसीला से उसके लिए पालक बेटे हों। जैसे कि वो ये बात करता है कि हम सब जो हैं पेशतर से ही खुदा ने हम सबको भी चुना हुआ है। खुदा ने आप पहले से ही जो है, उस वक्त हमारी पैदाइश भी नहीं हुई थी, कि खुदा ने हमें पहले से ही चुन लिया था कि हम उसके इरादा के मुवाफिक, उसकी नेक मर्जी के मुवाफिक जो है हम उसके लेपालक बेटे हों। जिस तरह से उसने हमें लेपालक बेटे होने के लिए चुना, इसी तरह से उसने मुकद्दसा मरियम को भी चुना कि वो निजात दहिंदा की माँ हो, और वो उसके निजात के मंसूबे को पूरा करने के लिए मुकद्दसा मरियम को जो है वो चुना गया। आगे वो कहता है कि ताकि उसके उस फजल के जलाल की सताइश हो जो हमें उस अजीज में मुफ्त बख्शा। अब यहाँ पर भी हम ये देखते हैं कि फजल जो है, जिस तरह से मुकद्दसा मरियम को मुफ्त फजल बख्शा गया, उसी तरह से हम सबको भी खुदा का मुफ्त फजल जो है वो बख्शा जाता है और बख्शा गया है, ताकि हम खुदा के जो बेटे और बेटियां हों, ताकि हम अब उस नजात के मंसूबे को जो है वो पूरा कर सकें। और आगे वो कहता है कि हमको उसमें उसके खून के वसीला से मखलसी यानी कसूरों की माफी उसके उस फजल की दौलत के मुआफिक हासिल है जो उसने हर तरह की हिकमत और दानाई के साथ कसरत से हम पर नाजिल किया। क्या फजल जो उसने, हम सब जो हैं किस तरह से बचाए जाते हैं, हम खुदा के फजल से बचाए जाते हैं, हम खुदा के रहम से बचाए जाते हैं, हम उसकी खास मोहब्बत से बचाए जाते हैं कि वो हम पर मोहब्बत करता है, और हम उस खास फजल की जो दौलत वो कसरत से हम पर करता है, हाँ उसके वसीला से हमारे गुनाह जो है वो माफ किए जाते हैं, और फिर हम खुदा के बेटे और बेटियां बनते हैं। और खुदा का कलाम हमें सिखाता है कि जिन पर खुदा का फजल होता है खुदा उनको चुनता है, खुदा उनको अपने मंसूबों को पूरा करने के लिए जमीन पर चुनता है। इसी तरह से हम ये देखते हैं कि मुकद्दसा मरियम को फरिश्ता जो है
इसी बात की खुशखबरी देता है कि खुदावंद तेरे साथ है, तुझ पर फजल हुआ है, तुझ पर फजल हुआ है, यानी तुझे चुना गया है, तुझे खुदा की खास हमायत हासिल है कि तू उसके बेटे की जो है वो माँ बने। और मुकद्दसा मरियम, हम इस बात को कह सकते हैं कि मुकद्दसा मरियम उन तमाम सहाइफ अनबिया से वाकिफ थी और वो बड़ी गहराई से उसका जो है वो मुतालिया करती थी, जिसके सबब से जो है जो ही फरिश्ता मुकद्दसा मरियम से कलाम करता है तो वो इस बात को, इस भेद को पा लेती है, इसको समझ लेती है कि इसका मकसद क्या है, इसका मतलब क्या है। इसीलिए जो है वो बड़ी ही हलीमगी के साथ इस कलाम को अपने अंदर कबूल करती है और फिर वो रूह कुद्स से भरकर जो है वो फिर वो गीत गाती है। हम इस बात को जानते हैं कि वो खुदा में कितनी ज्यादा थी और फरिश्ता जो है वो उस पर जो है उसको तसल्ली भी देता है, उसको ये बार बार कहता है कि खुदावन तेरे साथ है, तुझे परेशान होने की जरूरत नहीं है। ऐसे ही खुदा हमारे भी साथ है। और सबसे बड़ी बात, मैं अक्सर ये बात कहती हूँ कि मुकद्दसा मरियम जिसने जो है अपना आप दे दिया, बड़ी हलीमगी के साथ उसने खुदा के कलाम को अपने अंदर रखा, तो हमें ये बातें जो हैं उसकी अपने अंदर रखनी चाहिए। हमें ये जो उसकी क्वालिटीज थी वो अपने अंदर रखनी चाहिए। हमें इन बातों पर गौर करना चाहिए, ना कि हम मुकद्दसा मरियम को किसी और तरीके से जो है उसके नाम को या उसको जो है वो हम गलत तरीके से इस्तेमाल करें। हमें मुकद्दसा मरियम के इस रास्तबाजी को जो है वो जानना चाहिए और उसके इस कुर्बानी को जो उसने हमारी खातिर दी, कि उसने अपना आप दे दिया, उसने अपना बेटा भी दे दिया एक इंसान होते हुए। बेशक वो जानती थी कि खुदा का ये मंसूबा है कि ये बेटा मेरा नहीं है, इस पर मेरा हक नहीं है, ये खुदा का है और खुदा का मंसूबा इसने पूरा करना है। लेकिन फिर भी एक इंसानी माँ होते हुए उसके लिए ये बड़े दुख की बात थी। तो हम जो है इस बात की शुक्रगुजारी करते हैं कि उस माँ ने, उस मुकद्दसा मरियम ने जो है वो खुदावंद के इस कलाम को कबूल किया और आज हम उस कलाम के वसीला से जो है वो बचाए जाते हैं। खुदावंद हम सबको इस कलाम के वसीला से बरकत दे। आमीन। आइए हम खुदावंद की हजूरी में, भाई इरफान है, इस कलाम के लिए हम खुदावंद की शुक्रगुजारी करते हैं। आसमानी बाप यीशु मसीह के वसीला से हम तेरे पास आते, तेरी शुक्रगुजारी करते। खुदावंद तू जो मुबारक खुदा, तू जो भला खुदा, तू जो कहर करने में धीमा और शफकत में गनी है, अब आप तेरी शुक्रगुजारी करते इस बारी फजल के लिए जो तेरे बेटे के वसीला से हम पर हुआ। और खुदावंद हम उस हमायत के मुस्तहक नहीं थे, उस हमायत के हम काबिल नहीं थे, लेकिन अब आप तू रहम और तर्ज से बड़ा खुदा है। तूने एन वक्त पर खुदा बोझ उठाए, हम तेरी शुक्रगुजारी, हम पर रहम और तर्स किया। अब आप तेरी शुक्रगुजारी करते तेरी बेटी के लिए जिसके तवस्सुत से खुदावन हमने तेरी आवाज को सुना। और खुदावन तेरी शुक्रगुजारी करते कि खुदावन तेरी बेटी ने ध्यानदारी और ईमानदारी से तेरे कलाम की खिदमत की। अब आप जितनी जिंदगियां इस कलाम की शिनवा हुई, उनके घरानों, उनके कुंभों के लिए खुदा कसरत की बरकत मांगता। आज कलाम जब उन्होंने नोश को अपने दिल में रखे और खुदावंद इस बात का चर्चा करें जिस बात का चर्चा तेरा बंदा अय्यूब करता है कि मैंने तेरे मुंह की बातों को अपनी जरूरी खुराक से ज्यादा जखीरा किया। आज का कलाम इनकी जिंदगियों में गहरे तौर से काम करे और आज के कलाम के वसीला से ये जिंदगियां खुदावंद और ज्यादा तुझ में बढ़ती तरक्की करती रहे और बिलखसूस खुदावंद ये तेरे गहरे फजल के लिए खुदावंद तुझ में और ज्यादा बढ़े और तेरे नाम को जलाल दे सके। इल्तिजा करता खुदावंद तेरी बेटी के लिए, अपनी बहन के लिए, उसे और ज्यादा खुदावंद अपने जलाल के लिए कसरत से इस्तेमाल कीजिएगा और अपना दस्ते मुबारक, आपका दायां हाथ, आपका बायां हाथ, आपके दोनों हाथों की बरकत खुदावंद आपकी बेटी पर हमेशा वो खुदावंद आया रहे, यीशु मसीह के नाम से आमीन। आमीन आमीन आमीन।